सबक सिखाएंगे। पहाड़ी कबाइल के कॉज को जख्म पहुंचाने वाले बयान देने पर पहाड़ी ट्राइब एसटी फोरम ने गुपकार अलायंस की मजम्मत की है। उन्होंने गुज्जर बकरवालों और पहाड़ियों के बीच दरार डालने की कोशिश को अफसोसनाक करार दिया और गुपकार अलायंस के बयान को झूठे प्रोपेगेंडे से ताबीर किया है। उन्होंने दावा किया कि गुज्जर बकरवाल कबाइल के कई दानिश्वर और सरकर्दा लीडर पहाड़ी कबीले को एसटी स्टेटस देने के हक में हैं। माजी में पहाड़ियों के साथ इम्तियाजी सलूक और सरासर नाइंसाफ़ी करने वाली हुकूमतों को उन्होंने तनकीद का निशाना बनाया। 70 साल यही सरकारें रही, कांग्रेस की, एनसी की, पीडीपी की, इन्होंने इस चीज को खत्म करने के लिए अपना पहला कदम क्यों नहीं बढ़ाया? और अगर ये नहीं कर पाए तो आप ये समझ लें कि आज तक अगर गुजर बकरवाल और पहाड़ियों को कोई लड़वाता रहा, इनमें कोई गैप बढ़वाता रहा, तो ये लोग और ये पार्टियां इसकी जिम्मेवार हैं। आज गुपकार अलायंस ये कह रहा है, ये लड़ाया तो जो पहले सरकारें रही उन्होंने लड़ाया इन सबों को, क्योंकि उन्होंने हक नहीं दिया, एक को दिया दूसरे को नहीं दिया। और जब भी कोई पॉलिटिकल पार्टी, जिस वक्त भी इलेक्शन होता था, उनका मैनिफेस्टो में पहला नाम जो होता था पहाड़ियों का होता था कि इनको शेड्यूल ट्राइब देना है, लेकिन उसके बाद वो भूल जाते थे। फॉर्मेलिटी के तौर पर वो यहाँ से फाइलें भेजते थे दिल्ली में, वहाँ डस्टबिन में पड़ी रहती थी। वो कहते थे कि इसको। कुपवाड़ा जिले के सरहदी इलाके करना में आज ठेकेदारों ने इंतजामिया के खिलाफ जबरदस्त एहतजाज किया। ये लोग इल्जाम आयद कर रहे थे कि पिछले कई महीनों से वो काम के एवज रुकूमात से महरूम है। इसकी वजह से वो फाका कशी पर मजबूर हो गए हैं। उन्होंने सरकार से मुतालबा किया कि उनकी रुकूमात को वागजार किया जाए। मुद्दा और मकसद ये है कि हमारे सब डिवीजन टंगधार में हमने काम किए और यहाँ से बिलें हमारी पिछले 1 महीने से ज़्यादा हो गया ट्रेजरी के ऊपर पड़ी हुई हैं। जिसका ट्रेजरी वाले के पास जाते हैं वो बोलते हैं हम रोज़ डिमांड करते हैं और सरकार पैसा नहीं छोड़ती है। हम इसलिए यहाँ पर इकट्ठे हुए और ये हमारा एहतजाज इसलिए कर रहे हैं कि हमारे कम से कम जो भी बिलें हमारी गई हुई हैं उनको जल्दी से जल्दी रिलीज़ किया जाएगा, जबकि पहले एक दिन। कुपवाड़ा जिले के लचमपुरा, राजवाड़, हंदवाड़ा के लोगों ने जल शक्ति डिपार्टमेंट के सामने खामोश एहतजाज किया। एहतजाजी इल्ज़ाम आयद कर रहे थे कि वो 2 साल से पीने के साफ पानी से महरूम हैं। उनका कहना था कि अगर कई बार उन्होंने ये मामला मुतल्लिका महकमे के साथ उठाया, लेकिन यकीन दहानियों के अलावा कुछ हासिल नहीं हुआ। महल यमन दोन 2 वरी गए टोटल आब ना आसनस। 2 वरियन तान आव ना मतलब गसान मुलाजिमस गसान PhD किस कंस तम सनिस कुन कह गोरे करान कह हे तो हसा आब छुन कह या कह चीज छुन गोरे टोटली करान ओकुन कह। सर रोड बिल्कुल खस्ता हाल हॉस्पिटल सर आज वनस मौसम ठीक यथ मौसम मज हेकान तो डॉक्टर सब ये अगर सह कुन विजन अटेंडेंस कर सब कर पता लगान कि सह कबर आमुत तो सह कबर द्रामुत। ब्या हॉस्पिटल सर आज बनोमुत नो बिल्डिंग सर तथ सर दरवाजा वहीं तक खोलने की सर तक। पुंछ में महकमे सेहत में काम कर रहे HDF मुलाजमीन ने अपने मुतालबात को लेकर एहतजाज किया। उन्होंने माहाना वक्त पर तनख्वाह देने, तनख्वाह को 2000 से बढ़ाकर माहाना 6700 करने और नौकरियां मुस्तकिल करने के मुतालबात उजागर किए। इन ड्राइवर्स ने कहा कि उन्होंने कोविड में भी अपनी जानों के परवाह किए बगैर लोगों की खिदमत की। LOC पर गोलाबारी के दौरान भी उन्होंने कई कीमती जानों को बचाने में अहम रोल अदा किया। 15 साल से हम ये काम कर रहे हैं, लेकिन किसी का कोई पैसा नहीं है, कोई तनख्वाह नहीं है। अगर हमारा हल नहीं होगा तो हम गाड़ियां खड़ी करके कल रोड पे आ जाएंगे। तो जब तनख्वाह का मसला आता है तो भाई सब सेंटर से लो, PSC लो, PSC सब सेंटर में रिन्यू है ही नहीं है। PSC में भी गाँव में जो PSC है वहाँ क्या है, दिन में कम से कम 50 या 100 रुपये आता है, तो हमें वो डॉक्टर कहाँ से तनख्वाह देंगे? हमारी इतना कुछ यहाँ जो हमारे ड्राइवर हैं, हमारे जो बाद में काम कर रहे हैं, उनको 750 रुपये दे रहे हैं, लेकिन हमें 2000 भी नहीं मिल रही है। जो ड्राइवर हैं ये लगे हुए हैं इसमें HDF में, तो उसमें सिंपल एक कि जितना हमें रेवेन्यू जनरेट होगा उसी हिसाब से हम इनको सैलरी देते हैं, तो वो हम कर रहे हैं। अब बढ़ाना उससे ज़्यादा बढ़ाई हमारे लिए ना हमारी। कश्मीरी पंडित क्रिकेट प्रीमियर लीग आज जम्मू में इख्तिताम पजीर हो गई। जम्मू यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर मनोज धर मेहमान खुसूसी थे। फाइनल मैच जम्मू की क्रिकेट टीम AAPCC ने जीत लिया
انہوں نے دہلی کی ٹیم روٹس آف چنار کو شکست دی. مہمان خصوصی نے جیتنے والی ٹیم اور کھلاڑیوں میں انعامات تقسیم کیے. ایل جی منوج سنہا نے اپنی تقریر میں اس ٹورنامنٹ کے انعقاد پر منتظمین کی ستائش کی. منتظمین کا کہنا ہے کہ نوجوانوں کو منشیات سے دور رکھنا ان مقابلوں کا بنیادی مقصد ہے. منتظمین کے مطابق انہیں ہر طرف سے بہت اچھا رسپانس ملا ہے. اسپورٹس ایکٹیویٹیز میں تو آپ کو پتہ ہے کہ ینگر جنریشن کو اس لائن میں اس طرح کی ان کی انرجیز چینلائز ہو جاتی ہیں اور وہ اپنا اوور آل ایک پرسنالٹی ڈیولپ ہوتی ہے. ان کے جو کریئر پراسپیکٹس ہیں اس میں بھی بہت فائدہ ہوتا ہے. مجھے خوشی ہے کہ یہاں یہ کاریکرم کا آیوجن کیا گیا, اس ٹورنامنٹ کا آیوجن. موبائل پہ رہنا, پب جی کھیلنا, آؤٹ پٹ نہ رہنا اور باڈی بالکل ہی لیتھارجک رہنا اور بالکل ہی انہیلدی ہو جانا, تو اسپورٹس ایک مادھیم بنتا ہے کانفیڈنس بلڈ کرنے کا, ایفیشنسی بلڈ کرنے کا اور ہیلدی بھی رہنے کا. تو میں ان کا شکریہ کرنا چاہوں گی, انہوں نے بہت بہت بڑھیا پروگرام بنایا. تو دونوں نے ہی کافی بہترین پردرشن دیا, لیکن لاسٹ میں اے پی سی سی نے 12 اوور میں ہی میچ کلوز کر دیا. تو اب اس کے بی پی ایل سیکنڈ ایڈیشن کے ونرز ہیں. میں یہ سب کو آشواسن دینا چاہتا ہوں کہ جو یہ ٹورنامنٹ رہا یہ بڑے بگ اسکیل پر ہے, کیونکہ یہ فرسٹ ٹائم پورے جموں اینڈ کشمیر میں پہلا ٹورنامنٹ ہے جو لائیو. نیشنل مکسڈ مارشل آرٹس چیمپئن شپ میں لداخ کی ٹیم نے تیسری پوزیشن حاصل کی. بہتر کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے مرتضی علی خدام کا ہزاروں لوگوں نے گرمجوشی سے استقبال کیا. ایل جی لداخ نے اپنے ٹویٹ میں لداخی ٹیم کی شاندار کارکردگی کی ستائش کی اور بالخصوص مرتضی علی خدام کی تعریف کی. کرگل میں لداخ پہاڑی کونسل کے سی ای سی فیروز احمد خان نے ٹیم کو مبارکباد پیش کی. ایل جی صاحب کا بہت مشکور مندوں ہوں کہ ان حوصلہ افزائی کے لیے انہوں نے ٹویٹ کر کے, اور آنے والے وقت میں وہ لوگ ان لوگوں کے لیے ایسے فیڈریشن کے لیے فنڈز ہو یا جو بھی ان کو چاہے وہ انشاءاللہ مہیا کریں گے. ہمارے لیے تو ایک پراؤڈ مومنٹ ہی ہے. ہمارے گاؤں کے لیے آپ نے خود دیکھا کہ ان کا ریسیپشن اتنا اچھا ہوا اور بہت صحیح ہوا. جو فیڈریشن ہے ان کا ہیڈ انہوں نے بھی بول لیا ہے کہ ہمارے طرف سے پورا سپورٹ, اور لداخ کے لیے ہم لوگ 100% آ کے فائٹ لڑا دیں گے اور اس میں فائٹ کروا دیں گے, ایونٹ رکھیں گے. کیا ہے کہ 18 اسٹیٹ یا 19 اسٹیٹ ادھر آ کے ہم لوگ کو فائٹ دکھانا ہے. کشمیری زبان کے مشہور شاعر و قلمکار مرحوم اماوار کی یاد میں بجبہڑا میں مرکزی ادبی سنگم کی جانب سے ایک تقریب کا اہتمام ہوا. کئی شعراء, ادیبوں اور قلمکاروں نے شرکت کی. ایک مشاعرے کا بھی اہتمام ہوا. کشمیری ادب کے تئیں اماوار کی خدمت پر بھی روشنی ڈالی گئی. اماوار کی شعری مجموعے کلیات وار کی بھی رسم اجرائی انجام دی گئی. اس کتاب کو ان کے فرزند ولایت حسین وار نے ترتیب دیا ہے. ادب بھی اس میں اپنا کام کر رہا ہے, تو عمار صاحب نے بہت اچھا کام کیا ہے. انہوں نے اپنا کلیات جو ان کا ہے اس میں جتنے کلام انہوں نے لکھا ہے کشمیری زبان میں, وہ تو کشمیری زبان کے لیے بہت بڑی خدمت ہے, اور انہوں نے بہت اچھا کام کیا ہے جو باقی ادیب کر بھی رہے ہیں اور جو پرانے ہمارے صوفی بزرگوں نے کیا ہے. ان کے ساتھ ہی ان کی کڑی ہیں جو آگے آگے آ رہی ہیں. آج بھی ہمارے بہت سے صوفی شعراء ہیں اور عمار صاحب بھی اسی سلسلے کی ایک کڑی ہیں, وہ اسی راستے پہ چل رہے ہیں. تو کشمیری زبان کے حوالے سے یہ ایک بہت خوشائندہ بات ہے کہ کشمیری زبان میں ادب لکھا جا رہا ہے اور وہ لوگوں کے سامنے آ رہا ہے, تو زبان کو تو یقیناً فائدہ ہو رہا ہے. ٹاؤن ہال ترال میں ایک میگا بلاک دیوس منعقد ہوا. ڈویژنل کمشنر کشمیر پی کے پھولے, ضلع ترقیاتی کمشنر پلوامہ بصیر الحق چودھری, ایس پی اونتی کے علاوہ ڈی ڈی سی ممبران, پنچ, سرپنچوں اور لوگوں کی خاصی تعداد نے شرکت کی. قصبہ ترال, آریپل اور ڈاٹسرا بلاکوں کے وفود نے متعلقہ علاقوں کے مسائل اجاگر کیے. ڈویژنل کمشنر نے یقین دلایا کہ وہ جائز مطالبات کو ترجیحی بنیادوں پر حل کریں گے. انہوں نے مختلف محکموں کی طرف سے لگائے گئے اسٹالز کا جائزہ لیا. ٹریڈرز فیڈریشن بانڈی پورہ کے سابق صدر محمد یوسف پرا اور دیگر کچھ دکانداروں نے ٹریڈرز فیڈریشن بانڈی پورہ کے چناؤ جلد کرانے کو کہا ہے. محمد یوسف کے مطابق اس وقت دکاندار کئی مسائل سے دوچار ہیں, اس لیے فیڈریشن کے چناؤ جلد ہونے چاہیے. ادھر الیکشن کمیشن بورڈ کے چیئرمین رئیس احمد ماگرے کا کہنا تھا کہ بانڈی پورہ میں حالیہ نامساعد حالات کی وجہ سے انتخابی عمل میں تاخیر ہوئی ہے. ہمارے ٹریڈرز فیڈریشن کے پریزیڈنٹ کا انتخاب ہونا اب ضروری بن گیا ہے.
क्योंकि पहली ट्रेडर्स फेडरेशन ऑलरेडी तोड़ दी गई है। अब हमने एक इलेक्शन सेल कायम की थी बांडीपोरा में, उनसे कहा गया था कि 1 महीने के अंदर अंदर यहाँ पर इलेक्शन करवाए जाएं, क्योंकि यहाँ दुकानदारों के काफ़ी अपने मसाइल हैं। उनका अजाला करने के लिए ट्रेडर्स फेडरेशन के सदर का होना काफ़ी लाजमी है। हम चाहते हैं जल्द इलेक्शन हो जाए और हमारा ये मसला हल हो जाए। मेहरबानी करके हम इंतज़ामिया से अपने डीसी साहब से ये गुजारिश करते हैं कि मेहरबानी करके इस चीज़ पे वक्त एक और ब्रेक के बाद फिर लौटेंगे।